अस्सलाम वालेकुम जी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बड़ा कानून कानून खेला जा रहा है। और जो आइन है, कानून है, वो सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं, चीफ जस्टिस साहब हैं, उनके दरवाजे तोड़ रहा है, खटखटा रहा है, चिल्ला रहा है, चीख रहा है कि 90 दिन में इंतखाबात। अब वो 90 दिन का तो दायरा निकल गया, उस लास्टिक को खींच रहे हैं, तोड़ रहे हैं, मरोड़ रहे हैं। सारी चीज़ें ठीक है। अच्छा, ये भी बताते हैं कि जनाब इस हुकूमत को उल्टा कर देंगे, चलता कर देंगे, काबीना को भी चलता कर देंगे। हम जनाब मेरी मर्जी है कि मैं जैसे भी बेंच कंस्टिट्यूट करूं, जो मर्जी होता रहे, ये मेरी जिम्मेदारी है। आइन मेरे दरवाजे पे दस्तक दे रहा है। मेरा एक छोटा सा सवाल है। 1 साल पहले इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक पेश हुई। यहां तो जो आर्टिकल बता रहे हैं उसके अगेंस्ट जो इंसाना जो हुकूमत है वो बहुत सारे आइन के तकाजे पूरे करने की बात कर रही है और मिसालें दे रही है कि माजी में ऐसा ऐसा होता रहा है। और बवक्त ज़रूरत जो है ना, इलेक्शन की डेट जो है, जो तारीख है, वो तब्दील की जा सकी है। लेकिन 1 साल पहले जब इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश की गई तो स्पीकर कौमी असम्बली पे लाजिम हो जाता है कि वो इस सर्टन पीरियड के अंदर, इस तयशुदा पीरियड के अंदर अदम एतमाद की तहरीक को पेश करे, उस एक्सरसाइज को करे। उसके पास कोई जवाज नहीं होता। लेकिन उस वक्त में जनाब आगे करते रहे डेट्स। कभी मौसम खराब था, कभी बाथरूम का दरवाजा बंद था, कभी दरवाजे पे जो ना दस्तक देने के लिए जो आइन आ रहा था तो वो दरवाजे को खेड़ के ले गए थे। वक्त आगे से आगे जाता जा रहा था और यही इमरान खान की जो पीटीआई की हुकूमत थी, ये अदम एतमाद की तहरीक को पेश करने के हक में थी ही नहीं। वक्त जाया पर जाया कर रही थी। कितने दिन आगे हो गए थे। उसके बाद हम देखते हैं कि यही जो इंसाना एक बूम बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो यही जजेस जो इंसान रात को अदालतें लगाते हैं और फिर वो जो कुछ होता है वो सब तारीख का हिस्सा है। यानी कि आइन को तोड़ मरोड़ दिया जाता है। मेरा सवाल जो है ना वो ये है कि आइन का जो आर्टिकल 184(3) है, एग्जैक्टली वो उस वक्त में लगता था जब स्पीकर कौमी असम्बली ने एक लम्हा भी आगे निकाल दिया था। आइन ने, कानून ने दस्तक उस वक्त दी थी, उस वक्त वो इस्तेमाल होना था। वहां पर तो कभी कोई होश नहीं आया सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को। तो ये जो सियासत के नाम पे जो चालबाजियां, चक्करबाजियां और बेजा मुदाखलत और पाकिस्तान के आइन की ऐसी तैसी फेरी जा रही है, होल सिस्टम को बिगाड़ा जा रहा है, पाकिस्तान की अवाम के साथ दुश्मनी की जा रही है। अदालत में बैठे हुए वो चंद लोग जो अपने आप को चीफ जस्टिस भी कहते हैं, जस्टिस भी कहते हैं, जो लोग ये कर रहे हैं, इसका कौन कसूरवार है? तो मैंने सवाल और जवाब के अंदर दो मौजूआत मिक्स कर दिए हैं। देखिए, अगर हकीकत होती ना 90 दिन के इंतखाबात की, तो 90 दिन को तो एक एक शख्स रो रहा है कि यार पंजाब में 90 दिन में लाजमी है, केपी के अंदर 90 दिन में लाजमी नहीं है। अच्छा, ये क्या हो रहा है? ये क्या तमाशा हो रहा है? जबकि 1 साल पहले ये पीटीआई की हुकूमत थी, ये जो कुछ करती रही, कुछ भी नहीं किया इन जजेस ने, कभी दरवाजे पे दस्तक नहीं दी। और वो जो रात को बैठे थे, फिर वो तस्वीरों पे उन जजेस की जूतियां मारी जा रही थी। देखिए, सब ड्रामेबाजी नजर आती है। आज भी जो ना कहा जाता है कि जनाब इस्टेब्लिशमेंट जो ना मुदाखलत नहीं कर रही, टका के मुदाखलत कर रही। सर, एक मामले को बिगाड़ना और उसके बाद साइड पर होके बैठ जाना और इस बात का इंतजार करना कि जब मामलात ठीक होंगे, जब हालात अच्छे होंगे, जब खजाने में पैसा आ जाएगा, जब जमीनों के रेट तेज हो जाएंगे, फिर हम आ जाएंगे। करप्शन, चोर, लुटेरे। तो एक तो ये बात है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर। अब अगर एक्सरसाइज करनी है ना, तो हुकूमत पाकिस्तान को नहीं, पूरे पाकिस्तान के सियासतदानों को करनी होगी। लेकिन ये बात हमें जहन में रखना होगी कि पीटीआई कोई सियासी जमात नहीं है, ये सियासी लोग नहीं है, ये कल्ट है, ये एक बीमारी है, ये फितना है। अगर हम ये चाहें कि ये शऊर ले लेंगे तो वक्त और हालात ने जो इनके अंदर सियासतदान भी हैं उनको भी ये बात बता दी है कि अब हम इस कल्ट के साथ ही चलेंगे तो चलेंगे, अदरवाइज हम बाहर होकर चल नहीं सकते। जो मेन लीडर्स हैं, छोटे छोटे जो बीच में साइड पे होते हैं, वो कहीं खप भी जाते हैं, कुछ थोड़े से उनके जख्म भी धुल जाते हैं, कोई उनके ऊपर से गंदगी से भी साफ हो जाती है। इसकी मैं एक बड़ी मिसाल दे दूं। अगर हम तारीख पढ़ते हैं तो
1900 میں یعنی کہ 1902-3 میں اور 1895 سے اگر آپ لے کے چلیں تو یہ جماعت احمدیہ کا وجود آتا ہے۔ سٹارٹنگ میں جناب بڑی جناب نعرے لگاتے ہیں غلام احمد مرزا کہ جناب ختم نبوت زندہ باد، خاتم نبوت زندہ باد، اور پھر وہ خود نبوت کا دعویٰ کرتے ہیں۔ اچھا، جو ان کے فالوورز ہیں وہ اس تاریخ کو کسی اور تناظر میں پڑھتے ہیں، یعنی کہ پہلے خود کہتے رہے اور اس کے بعد خود اس کے اوپر جو ہے نا آ گئے، اور وہاں پر لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ کچھ کرنے والا ہے۔ علماء جو ان سے تھے نا وہ یہ بتاتے تھے کچھ کرنے والے ہیں، لیکن تاریخ بتاتی ہے کہ یہ بہت بھڑکیلے اور مقرر جو ان سے تھے نا یہ لوگوں کو اپنے سحر میں مبتلا کر لیتے تھے، جبکہ علماء یا تھوڑا سا شعور رکھنے والے لوگ وہ یہ کہتے تھے یہ جھوٹا بکواس اور یہ بے سر پیر کی باتیں کرنے والا بندہ ہے، یہ بار بار مناظرے رکھتا ہے اور ان مناظروں کے اندر ہارتا ہے اور کرسچنز کے ساتھ رکھتا ہے، بڑا بھڑکیلا ٹائپ کا سا بندہ ہے۔ اچھا، لیکن اس کے فالوورز بنتے رہے، پھر اس نے نبوت کا دعویٰ کیا، بہت سارے ہٹ گئے، لیکن ایک گروہ ایسا تھا جو اس کے ساتھ جڑا ہوا تھا۔ وہ اگر کہتے تھے کہ ہاں ہم سے غلطی ہو گئی، ہم اس کے ساتھ چل رہے ہیں، تو لوگ ان کے اوپر لعنتیں بھیجتے تھے، پھر وہ ان کے ساتھ جڑ جاتے تھے، یعنی کہ ان کو راستہ نہیں مل رہا تھا۔ اگر اس وقت میں آپ دیکھیں تو یوتھیا جو ہے، جو عمران خان کا فالوور ہے، اس کو سب سے پہلے گالی یہ پڑتی ہے کہ تو ذہنی طور پہ مفلوج ہے، تو عمران خان کا فالوور ہے، تو بالکل جو ہے نا عقل اور شعور سے فارغ ہے، پڑھے لکھوں کی میں بات کروں۔ وہ وہیں پہ لوگ جو ہے نا رک جاتے ہیں، پھر وہ فالو کرنا شروع کر دیتے ہیں، گنجائش نہیں ہوتی۔ لیکن اب واپس آ جاتے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر، جو وہ اس وقت کر رہی ہے نا، اس بات کو سمجھیں کہ غلام احمد مرزا جس ٹائم میں یہ سارا کام کر رہا تھا نا، تو اس کو گائیڈ کرنے والے کون تھے؟ جو تلابیب میں ہیں اس وقت۔ ان کو گائیڈ کرنے والے کون ہیں؟ جو تلابیب میں ہیں اس وقت، ٹھیک ہے؟ دونوں کی پلاننگ وہیں سے ہوتی تھی، اور سٹل جو ہے نا جماعت احمدیہ کی پلاننگ جو ہے نا وہ تلابیب سے ہوتی ہے، اور سٹل جو ہے یہ عمران خان کی جو پلاننگ ہے نا یہ تلابیب سے ہوتی ہے۔ جب غلام احمد مرزا نے گروپ بنایا تھا تو جو پیچھے ہٹنا چاہ رہے تھے نا، تو ان کے خلاف بھی ایویڈنسز ہوتے تھے، ان کے خلاف بھی خطبے اور یہ ہر چیز تحریر کی جاتی تھی کہ یہ شخص کہہ رہا تھا، اس نے یہ کیا تھا۔ پھر وہ غلام احمد مرزا کہتا تھا اچھا چل بھائی تو جو نا تاج برطانیہ کو فلانا لیٹر لکھ، وہ لیٹر لکھتا تھا، اپنی مہر لگاتا تھا، سب کچھ کرتا تھا، وہ جو خط جو سے ہوتے تھے وہ محفوظ رکھتا تھا۔ اس وقت کے دور کی یہ ریکارڈنگ ہوتی تھی، ٹھیک ہے؟ جیسے ابھی یہ کالز آ جاتی ہیں مختلف واٹس اپ کہتے رہتے ہیں اور سائٹس کی ہوتی ہیں، تو یہ کالز جو انسان ریکارڈ ہوتی ہیں، یعنی کہ ایکسس ہوتی ہے، وہاں سے ریکارڈ ہو جاتی ہیں۔ اب یہ بات کو سمجھیں کہ یہ جو جج مجبور ہوئے ہیں نا، یہ بھی اسی چکر میں ہے کہ وہ کہتے ہیں جو کچھ مرضی ہو جائے ہم پیچھے ہٹ ہی نہیں سکتے۔ اب ہم اس کلٹ کا حصہ ہیں، اس کو وہ اپنا سسٹم کا حصہ سمجھتے ہیں، یا آپ سمجھتے ہیں وہ سیدھی راہ سمجھتے ہیں۔ اسی میں ان کی عافیت ہے کہ دنیا کا مال جو انہوں نے لوٹا ہوا ہے وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بچے گا اس صورت میں کہ ہم اس کے ساتھ چلتے رہیں گے یا اس میں اضافہ ہوگا، اور باقی یہ ہے کہ جو عوام ہے وہ تو ناچتی گاتی رہے، روتی رہے، وہ آٹے کی لائنوں میں لگا رہے۔ ہم نے تو صرف 2-4 بیان دینے ہیں یا انصاف کے پھٹے کے اوپر بیٹھ کے 2 لوگوں کو کہنا ہے کہ تم نے یہ کیوں نہیں کیا، تم نے وہ کیوں نہیں کیا، تم نے ایسا کیوں نہیں کر دیا۔ موج ہماری لگی ہوئی ہے، نظام کو بھیڑا گرک کر دیں، جو مرضی کر دیں، ہماری تو یاشی ہے ہر صورت میں۔ جتنا ملک مفلوج ہوگا، جتنی عوام مفلوج ہوگی، چیخیں مارے گی، اتنی جج کی اور ہم خیالوں کی عیاشیاں بڑھتی جائیں گی۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔